अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मैं आपका दोस्त मलिक काशिफ और आप देख रहे हैं मलिक काशिफ बर्ड्स। जैसे कि आप लोग जानते बर्ड्स की इन्फॉर्मेशन वाली वीडियो लाते रहता हूँ, तो भाई आज आप इस वीडियो को भी देखें, आपको बहुत कुछ सीखने मिलेगा और अच्छा मिलेगा। आज का हमारा वीडियो का टॉपिक है वो रिंग नेक के हवाले से है कि भाई रिंग नेक की जो फीमेल है वो अपने मेल को मार रही है और हमारे पास ब्रीड नहीं आ रही। मैंने पहले भी वीडियो बना रखी है मगर कुछ दोस्त ऐसे आ रहे जिनको नहीं पता चल रहा, तो मैंने सोचा आपके लिए वीडियो बना दूं। और आपका भाई तकरीबन 4-5 दिन के बाद आज वीडियो बना रहा है क्योंकि आपके भाई की तबीयत कुछ ठीक नहीं थी, बुखार नज़ला ज़ुकाम इस तरह। जो आज तबीयत को ठीक हुई तो मैंने सोचा अपने फ्रेंड के लिए एक वीडियो बना दूं। ओके फ्रेंड, तो आपको बता दूं कि रिंग नेक में जो होता है ना भाई, कि अगर आपके पास पेयर लगा हुआ है, पहले से आपका पेयर लगा है, ठीक है, पहले उन्होंने ब्रीड की है, फिर क्या होता है भाई जब सीज़न वो ख़त्म हो दोबारा फिर सीज़न शुरू होता है। मतलब अक्टूबर में हम इनको बुक्स या मटकी लगाते हैं ना भाई, अक्टूबर में फीमेल जो होती है वो मेल को मारना शुरू कर देती। जब हम बुक्स लगाते हैं ना, कम से कम एक हफ्ते बाद, उस 2 हफ्ते के बाद फीमेल अपने मेल को मारना स्टार्ट कर देती है। और इसकी वजह भाई ये होती है कि फीमेल जो है वो क्रॉस करवाने के लिए तैयार होती है, समझ रहे हो मेल नहीं होता। वजह ये बनती है फीमेल जो होती है वो अंडे ले करने वाले, फीमेल कुछ नहीं करता, इसलिए जो है ना फीमेल अपने मेल को मारती है। और भाई इससे कोई मसला मिसाल नहीं है, अगर मार रही है ना तो भाई आप उनको कोई मसला नहीं, वो मारेगी नहीं। अगर जान से मार देती है तो भाई फीमेल जो है वो आपकी खतरनाक, और ऐसे फीमेल को आप चेंज कर दो। अगर आप ऐसी फीमेल के पास कोई भी मेल लगाओगे भाई वो मार देगी, और ऐसी कोई बात डरने वाली नहीं है। उसके बाद कुछ दिन लड़ाई होगी तो ये खुद ही सेट हो जाते हैं। और ये भाई मैसेज कर रहे थे यार हमारी फीमेल जो है ना मार रही है। अगर आपका पेयर न्यू है तो भाई जाहिर सी बात है, अगर आप मेल उसके अंदर छोड़ते हो तो फीमेल तो उसको मारेगी। और मैंने पहले वीडियो बना रखी है, अगर फीमेल आप अलहदा से लेकर आती हो और मेल अलहदा से लेकर आती हो तो भाई आपने उनको अलग अलग पिंजरे में रखना है तकरीबन 10 दिन, और आपने मच्छी कैप्सूल या एवियन कैप्सूल का इस्तेमाल करवाना है। उसके बाद 1 हफ्ते 10 दिन के बाद जो है ना आपने वो जो मेल या फीमेल आपने अलग छोड़ा था, ठीक है। मैं तो आपको यही बोलूँगा, अगर आपने जिस केज में ब्रीड लेनी है उसमें आपने बुक्स को लगा देना, मेल को उधर छोड़ना, फीमेल को आपने ना अलग रख देना 10 दिन। उसके बाद आप जब छोड़ गए ना तो फिर यार वो आपका पेयर जो है ना वो लग जाए। इस तरह काफ़ी दोस्तों ने पेयर लगाए हुए हैं, मैंने पहले वीडियो बनाई, मुझे काफ़ी दोस्तों ने बताया भाई आपके ये तरीके से हमने पेयर लगाया और हमारे पास जो है ना अब वो एक दूसरे से वो फीड भी एक्सचेंज कर रहे हैं, तो लड़ाई भी नहीं कर रहे। और आपको एक बात बता दूं, अगर आप ऐसे ही फीमेल या मेल ले आकर आप पेयर बना दे तो आप उसको छोड़ देते हो, तो अगर लड़ाई होगी तो भाई बहुत मुश्किल से पेयर बनता है। तो कोशिश किया करो, अगर आप कोई भी परिंदा लेकर आते हो न्यू तो पहले तो आप है ना अलग अलग उनको रखो, ठीक है। तो आपको पता चल जाएगा यार 10 दिन 15 दिन के बाद फिर आप अपने परिंदे के साथ छोड़ना जिसके साथ आपने पेयर लगाना है। और भाई पूछ रहे थे कि यार ब्रीडिंग सीजन इनका कब शुरू होता है, भाई आपको बता दूं अक्टूबर, आज 1 अक्टूबर की है, ठीक है। अक्टूबर से लेकर हम अगस्त के बाद तो हम बुक्स मटकी लगाते हैं, अक्टूबर में इनका सीज़न शुरू हो जाता है। भाई यही टाइम है, अगर आपके पास पेड़ है तो भाई आप उनको अभी से बुक्स मटकी आज से ही लगा दें। अक्टूबर से इनका सीज़न शुरू होता है और मई तक हम इनसे ब्रीड ले सकते हैं, और माशाल्लाह से 2 क्लच भी ये कर सकते हैं। अगर हम एक दफ़ा इनके बच्चे उठा लेते हैं हम टेम के लिए, ठीक है, उसके बाद ये दोबारा फिर ब्रीड पे आ जाएंगे। और ख़ास ये रखा करें यार इनका जो बुक्स वगैरह है ना ये आपने अच्छा देना, और बुरादा आपने चेंज कर देना जब दूसरी बार आपने ब्रीड लेनी है भाई। और इनकी एज मुकम्मल होनी चाहिए, 3 साल से ज़्यादा मेल और 3 साल तक फीमेल की एज ठीक होती है। अगर कम हम 1.5 साल का फीमेल लगाते हैं तो भाई अनफर्टिलिटी का इशू आता है, अंडे में से बच्चा नहीं निकलता। अगर मेल की उम्र कम है, एज कम है, तो भाई वो क्रॉस नहीं करता, ये वजूहत वगैरह बनती है, इसलिए हमारे पास ब्रीड नहीं आती। और कुछ दोस्त ये कह रहे थे कि भाई फीमेल जो अंडे लेकर आ रही भाई वो ख़राब हो रही है। भाई आप लोगों को बता दूं, फीमेल अगर अंडे ले करती है ना, अगर उनके अंडे ख़राब हो जाते तो फीमेल का कोई कसूर नहीं है भाई, मेल का कसूर है। शायद वो उस पर सही तरह क्रॉस नहीं कर रहा, ठीक है, तो शायद उसके जो है जरासीम वगैरह जो होते हैं इनके, ठीक है, मेल के वो पूरे नहीं है। इस वजह से आप ना ऐसा किया करें भाई, अगर आपके पास फीमेल है तो मेल को अलग लेकर आएँ और मेल के लिए अलग फीमेल लेकर, आप जो उनको सेल नहीं करना, आप अलग एक पेयर लेकर आना और फीमेल के साथ अलग मेल और मेल के साथ अलग फीमेल आप लोगों ने लगा देनी। तो उसके बाद जो रिज़ल्ट आएगा इंशाल्लाह मैं समझता हूँ वो आपके पास अच्छा आएगा।
تو جیسے کہ آپ لوگ جانتے ہیں بھائی اکتوبر کا مہینہ شروع ہو چکا، تو بھائی سافٹ فوڈ میں آپ نے بھائی گندم اور مکئی ہو سکے تو بھائی چاول، اس میں آپ نے انڈا جو ہے نا وہ بائل کر کے ضرور دینا، اور انڈا جو ہے نا آپ نے ہفتے میں 2 دفعہ اپنے رنگ نیک کو اور راہ کا بھی اسی طرح سیزن سٹارٹ ہے ابھی، اور رنگ نیک کا بھی سٹارٹ ہے۔ اگر آپ ان کو انڈا بریڈ دیتے ہیں اور ہے نا تو پھر یہ نا بہت جلد ہی بریڈ پہ آ جائیں گے۔ اگر آپ ان دنوں میں ان کو کوئی بریڈنگ فارمولا استعمال کروانا چاہتے ہو بھائی، آپ کو نا مچھی کیپسول مل جائے گا بازار سے، ٹھیک ہے؟ تو آپ نے وہ کرانا کس طرح، اگر آپ کو امرود یا سیب وغیرہ ملتا ہے نا تو آپ اس پہ لگا کے ان کو دے گے نا، آپ نے وہ جو گرم چیزیں ان کو دینی وہ صبح ٹائم آپ نے ایک دفعہ ان کو وہ امرود پہ یا سیب پہ لگا کے دے دینا، ایک دفعہ کھا لیا، پھر 1-2 دن کے بعد آپ نے ایسے جو ہے نا 10-15 دن دینا ہے۔ جب آپ کو پتہ چل جائے گا ہمارے جو پرندے ہیں نا وہ بریڈ کی طرف آ رہے ہیں، بھائی آپ کو یہ بتا دوں بریڈ کی طرف کیسے آئے، آپ کو کیسے پتہ چلے؟ جو فیمیل پہلے تو میل بکس کے اندر جائے گا، اس کے بعد فیمیل جو ہے نا وہ بکس کے اندر جائے گی، تو پھر آپ نے جو ہے نا وہ جو دانہ یا آپ لگا کر مچھی کیپسول کا دے رہے ہو بھائی، آپ نے پھر وہ چیزیں گرم جو ہوتی ہے نا وہ آپ نے بند کر دینی ہے۔ اگر ہم ان کو ہفتہ یا 10 دن سے زیادہ گرم چیزیں ہم ان کو استعمال کرائیں گے نا تو بھائی ہمارے پاس انفرٹیلٹی آتی، کیونکہ فیمیل جو ہے نا وہ ہیٹ پہ آ کے جلدی انڈا لے کر دیتی ہے، اور میل وغیرہ ان کو خراش صحیح سے نہیں کرتا، اس لیے جو ہے نا فرٹیلٹی وغیرہ آ جاتی ہے۔ تو بھائی اگر آپ لوگ یہ بات سمجھ لیتے یہ ویڈیو کو دیکھ کے، آپ کو ایک فائدہ یہ ہوگا انشاءاللہ آپ کو نا جنوری میں یا فروری میں آپ کے جو رنگ نیک یارہ ہے نا ان کے انڈے بچے آ جائیں گے، جو میں آپ کو بتانے لگا ہوں۔ ابھی آپ نے کرنا کیا بھائی، آپ نے دانہ جو ہے نا وہ آدھا کلو، یا اگر آپ کے پاس زیادہ اس کوالٹی سے آپ نے علیحدہ زیادہ بنا لینا، ٹھیک ہے؟ تو آپ نے مچھی کیپسول یا ایوین کیپسول اس میں مکس کر کے آپ نے رکھ لینا ہے۔ تو بھائی آپ کو ایک بات بتا دوں، کچھ دوست ایسے ہوتے ہیں کہ جو بولتے ہیں کہ بھائی 24 گھنٹے جو ہے نا وہی دانہ آپ نے دیتے رہنا، بھائی یہ نہیں کرنا، آپ نے دوپہر ٹائم جو ہے نا وہی دانہ آپ نے جو مچھی کیپسول وغیرہ یا ایوین کیپسول وغیرہ ہے نا وہ آپ نے دوپہر ٹائم ان کو دینا ہے، اور آپ نے تھوڑی دیر وہ جب کھا لیں، ٹھیک ہے، گھنٹہ 1.5 گھنٹے کے بعد پھر وہ آپ نے دانہ چینج کر دینا، آپ نے وہی جو عام روٹین پہ ہم نے سادہ دانہ بنایا ہوا ہوتا ہے نا بھائی آپ نے وہ دینا، زیادہ تر آپ نے گرم چیزیں نہیں دینی، فرٹیلٹی کا ایشو آ جاتا ہے۔ اور ہو سکے ان کو ضرور استعمال کروانا ہے تقریباً 3-4 بجے دوپہر کے بعد، ٹھیک ہے؟ آپ نے پالک کا پتہ استعمال کرائیں گے انشاءاللہ آپ کے پاس بہت جلد بریڈ آ جائے گی۔ بھائی یہ میں آپ کو بتا رہا ہوں کہ جنوری میں فروری میں آپ کو انڈے بچے دیکھنے کو مل جائے گا، یہ 100% بات جو ہے نا میں نے آپ کو صحیح بتائی ہے، ٹھیک ہے؟ اور یہ ہے کہ آپ کا پیئر جو ہے اس کی ایج مکمل ہونی چاہیے آپ کے پاس، جو آپ بولتے ہیں کہ یار ہمارے پاس بریڈ نہیں آ رہی، بھائی اگر آپ اس طرح کرتے ہیں نا تو آپ کو یہ بھی کرنا ہوگا بھائی، آپ نے ان کو پرائیویسی آج کل ان کو پرائیویسی دینا شروع کر دیں، ٹھیک ہے؟ جنوری فروری میں آپ کے پاس انڈا بچہ آپ کو دیکھنے کو ملے گا، ٹھیک ہے؟ آپ نے ان دنوں میں جو ہے نا آپ نے بہت کم اپنے شیڈ میں آنا، میں تو ویڈیو بنانے کے لیے یہاں آتا ہوں، ایک دفعہ صبح دانہ پانی ان کو دیا، اس کے بعد اس وقت میں نے ویڈیو بنانی ہے، اور شام کو میں نے ایک سائڈ پہ بیٹھ کے ان پرندوں کو پہلے دیکھنا ہے کوئی پرندہ ڈھیلا میٹھا تو نہیں ہے، مطلب کوئی سست ہو کے بیٹھا پھر اس کو پکڑنا ہے۔ تو بھائی آپ اس طرح کیا کریں، اگر آپ کے پرندے کو مسئلہ مسائل تو آپ یہ بھی چیک کریں، شام مطلب ہے آپ نے 3 دفعہ اپنے شیڈ میں آنا ہے، ایک تو آپ نے دانہ پانی ان کا چینج کرنا ہے، اور دوپہر کو اگر آپ کو ویڈیو وغیرہ بنا رہے ہو تبھی، اور نہیں تو شام کو اپنے پرندے کو ضرور دیکھا کریں بھائی۔ اوکے فرینڈ، تو یہی تھی ہماری آج کی ویڈیو، امید کرتے ہیں آپ کو اچھی لگی، اگر اچھی لگی تو ہمارے چینل ملک کاشف بازار کو سبسکرائب کریں۔ انشاءاللہ کل ملے گا نیو ٹاپک کے ساتھ، نیو ویڈیو کے ساتھ، تب تک کے لیے اللہ۔